नमस्कार, मैं हूं अर्चना। आप देख रहे हैं SBR न्यूज 24। वक्त हो गया है बड़ी खबर का। जो गुजर गया, पास्ट इज पास्ट, थिंक फॉर फ्यूचर की तरह कि बस आइंदा से हम ये तय कर लें कि हम सुकून के साथ जिक्र करते हुए, दरूद शरीफ पढ़ते हुए, दरूद शरीफ का असर पड़ेगा, जिक्र का असर पड़ेगा, खुद के अंदर भी पड़ेगा, दूसरे भी पड़ेगा। वो भी जोर जोर से नहीं, आहिस्ता पढ़ते जाएं। आदाब नाज़रीन, SBR न्यूज़ 24/7 में आप सभी का खैर मकदम है। बेंगलोर शहर में मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जश्न को मनाने के तहत मौलाना मोहम्मद ज़ैनुल आबिदीन साहब ने आवाम को अहम जानकारियाँ फराहम की हैं। जी हाँ, रबीउल अव्वल का मुबारक महीना शुरू हो चुका है और सभी मुसलमान जैसे कि अच्छे अंदाज से जानते हैं कि इस महीने में प्यारे नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में आए और इसी महीने में उन्होंने वफ़ात पाई। लिहाजा इस महीने की फजीलत को बताते हुए मौलाना मोहम्मद ज़ैनुल आबिदीन साहब ने तमाम मुसलमानों से गलत कामों, शिरकिया कामों से दूर रहने की हिदायत दी है। जी हाँ, मौलाना मोहम्मद ज़ैनुल आबिदीन साहब ने कहा कि जश्न ईद मिलादुन्नबी के मौके पर देखा जाता है कि आवाम के लोग डीजे, बैंड बाजा बजाते हुए जुलूस को निकालते हैं, आतिशबाजी की जाती है, पटाखे फोड़े जाते हैं, मुंह में पेट्रोल भरकर आग लगाई जाती है। लिहाजा ये तमाम शरीयत के हिसाब से गलत काम हैं। इन तमाम गलत कामों को रोकने के लिए पिछले 3 सालों से कोशिशें की जा रही हैं। लिहाजा इस मौके पर यहाँ के तमाम दिनारों की से मौलाना मोहम्मद ज़ैनुल आबिदीन साहब ने तमाम मुसलमानों से अर्बन गुजारिश की है कि वो ईद मिलादुन्नबी के मौके पर इस तरह के गलत काम ना करें। ये बहुत ही मुबारक और फजीलत वाला महीना है जिसमें हमारे प्यारे नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश और वफ़ात दोनों हुई है। लिहाजा इन बातों को ध्यान में रखते हुए पूरे अदब एहतराम के साथ ईद मिलादुन्नबी को मनाया जाए। आइए देखते हैं और जानते हैं कि इस मौके पर मौलाना मोहम्मद ज़ैनुल आबिदीन साहब ने और मज़ीद क्या कुछ कहा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि वकफ़ा वस्सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा, अम्मा बाद। रबीउल अव्वल का मुबारक महीना वाक़ियतन इसमें हज़रत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दुनिया में आना इस महीने में साबित है। और अजीब इत्तेफाक, आना भी साबित है, जाना भी साबित है। आज भी बहुत सारे लोग पुराने अहबाब उसे 12 वफ़ात कहते हैं। इस महीने का नाम ही 12 वफ़ात। क्यों कि आपका दुनिया से जाना 12 रबीउल को हुआ था। इस बुनियाद पर और आना, बाज़ कहते हैं 8, बाज़ कहते हैं 9, बाज़ कहते हैं 12, इख्तलाफ हो गया। अब इसके बाद इस महीने में आम तौर से जगह जगह हज़रत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत बयान की जाती है, हालात बयान किए जाते हैं। ठीक है, लेकिन जुलूस जो निकालते हैं, उस जुलूस में अगर बावक़ार अंदाज में जुलूस निकाला जाए कि उसमें किसी को तकलीफ़ ना हो, इसलिए कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें जो तालीम दी है, ला तूज़ी जारका बिक़द्रि रीहिक, तुम अपने पड़ोसियों को अपने घर में अच्छा सालन पका कर भी तकलीफ़ न पहुंचाओ। ये इस्लाम की तालीम है। घर में अच्छा सालन पका है, अड़ोस पड़ोस को बांटो, ये हुक्म है। ज़रा पानी उसमें डालकर ज़रा बढ़ा लो ताकि पड़ोसियों को देने के लिए, ये हुक्म है। अब वो छोड़कर
پٹاخے مارنا، ڈانس کرنا، نعرے بازی کرنا، اس سے کیا مل رہا ہے؟ دوسروں کو فائدہ کیا ہو رہا ہے؟ ہمارا کام تو وہ ہے، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں خیر الناس من ینفع الناس، لوگوں میں سب سے بہتر شخص وہ ہے جو لوگوں کو نفع پہنچائے۔ لوگ میں صرف مسلمان ہی نہیں، ہندو، مسلم، سکھ، عیسائی سب داخل ہو گئے۔ ہمارا مذہب سب کو نفع پہنچانے کے لیے ہے، کسی کو نقصان پہنچانے کے لیے نہیں ہے۔ ابھی جلوس میں پٹاخے بجا رہے ہیں، ڈانس کر رہے ہیں، ناچ رہے ہیں، کود رہے ہیں، اور بعض دفعہ تو ایسے بیہودے حرکتیں کہ منہ میں مٹی کا تیل لے کر آگ میں پھونک رہے ہیں۔ اس سے کیا مل رہا ہے؟ اس سے امت کو کیا فائدہ ہو رہا ہے؟ غیروں کو کیا فائدہ ہو رہا ہے؟ بلکہ وہ بیزار ہو رہے ہیں، دین سے دور ہو رہے ہیں۔ ہمیں تو وہ کام کرنا ہے جیسے قرآن پاک میں اللہ فرماتا ہے فمن کان یرجو لقاء ربہ، جو اللہ تعالیٰ سے ملاقات کا آرزومند ہے، فلیعمل عملا صالحا، اس کو چاہیے کہ سنتوں کے مطابق عمل کرے، ولا یشرک بعبادت ربہ احدا، اپنے رب کی عبادت میں کسی کو شریک نہ ٹھہرائے۔ ہمیں تو غیروں کا طریقہ اختیار کرنا نہیں ہے، غیر ناچ رہے ہیں ان کے جلوسوں میں، ان کے جلسوں میں، ہمیں ان کا طریقہ اختیار کرنا نہیں ہے، بلکہ اللہ کیا فرمانا ولا یشرک بعبادت ربہ احدا، اپنے رب کی عبادت میں کسی کو ہرگز شریک مت ٹھہراؤ۔ خصوصاً مزامیر کے استعمال کرنے سے منع فرمایا، مزامیر استعمال نہیں کر سکتے۔ اور ہمارے ائمہ، ہمارے اکابرین، ہمارے بزرگان دین سب اس سے پرہیز کیے ہیں۔ اس لیے میں گزارش کرتا ہوں کہ اس مرتبہ کم از کم اس مرتبہ اس سے جو گزر گیا، پاسٹ از پاسٹ، تھنک فار فیوچر کی طرح کم از آئندہ سے ہم یہ طے کر لیں کہ ہم سکون کے ساتھ ذکر کرتے ہوئے، درود شریف پڑھتے ہوئے، درود شریف کا اثر پڑے گا، ذکر کا اثر پڑے گا، خود کے اندر بھی پڑے گا، دوسرے بھی پڑے گا، وہ بھی زور زور سے نہیں، آہستہ پڑھتے جائیں، جہاں جلسہ اور وہاں جا کے شریک ہو جائیں، پھر جلسے کے بعد واپس آ جائیں، کوئی منع نہیں۔ لیکن اس کو چھوڑ کر اس طرح کرنا اچھا نہیں لگتا ہے۔ میں خاص کر نوجوانوں سے گزارش کرتا ہوں کہ نوجوان، آپ کے بارے میں حضور کیا فرمایا؟ شاب نشأ فی عبادت اللہ، وہ نوجوان جو اپنی جوانی کو اللہ کی عبادت میں گزار دے۔ یہ اللہ کی عبادت میں گزارو، ناچنے کودنے میں نہیں ہے، ناچنا کودنا عبادت نہیں ہے۔ اس لیے میں گزارش کرتا ہوں کہ اس طریقے زندگی گزار لیں گے تو بہت فائدہ ہوگا۔ اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ اسی طرح کی لیٹسٹ اپڈیٹ کے لیے بنے رہیں ہمارے ساتھ اور دیکھتے رہیں SBR News 24۔